अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, नए चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने आज अपने ओहदे का हल्फ उठाया है, लेकिन उनके हल्फ उठाने के साथ ही बज़ाहिर ऐसे लगता है कि अमन के सफ़ेद झंडे भी उतार दिए गए हैं। एक बार फिर लड़ाई होने का इम्कान है और शायद इस बार लड़ाई खुलकर होगी, बगैर किसी रोक टोक के या बगैर किसी हिचकिचाहट के ये लड़ाई आपको देखने को मिलेगी। इसकी क्या वजूहात हैं और चार अहम तरीन फैसले जो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से अपने ओहदे का हल्फ उठाने के फौरी बाद लिए गए, और ये चार फैसले हम इनकी बुनियाद पर ये कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में शायद हुकूमत और अदलिया के दरमियान एक खौफनाक टकराव भी हो सकता है। बज़ाहिर ऐसे लगता है कि मोर्चे बना लिए गए हैं और फ्रीकैन की जानिब से पोजीशंस भी संभाल ली गई हैं, और ये इंतहाई ख़तरनाक सिचुएशन भी बन सकती है अगर इन मामलात को ज़्यादा बेहतर अंदाज से टैकल नहीं किया जाता। कौन से चार अहम तरीन फैसले लिए गए हैं और कैसे ये कहा जा सकता है कि अमन के झंडे उतार कर बाकायदा लड़ाई लड़ने की पोजीशन जो है वो ले ली गई है, इसके ऊपर आपको तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से आज ऐवान सदर में अपने ओहदे का हल्फ लिया गया और उसके बाद कुछ ऐसी अपडेट्स हुई फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, क्योंकि याहिया अफरीदी साहब हल्फ उठाने के फौरी बाद सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, वहां उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया और गार्ड ऑफ ऑनर पेश करने के बाद चीफ जस्टिस की जानिब से कुछ इंतजामी अमूर निपटाए गए। कुछ ऐसी पेशरफ्त जिसमें सबसे पहली पेशरफ्त ये हुई कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से 3 रुकनी इंतजामी कमेटी को तब्दील किया गया। साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की जानिब से 3 रुकनी इंतजामी कमेटी सदारती ऑर्डिनेंस के तहत तब्दील की गई। जस्टिस मुनीब अख्तर को कमेटी से बाहर निकाला गया और अपने मनपसंद दस्तखती जज अमीनुद्दीन को 3 रुकनी इंतजामी कमेटी का हिस्सा बनाया गया, और उसकी वजह से काजी साहब अपने मनपसंद केसेस लगाने, उनके मनपसंद बेंचेस बनाने और फिर मनपसंद फैसले लेने में कामयाब रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बल्ले के इंतखाबी निशान वाला मामला हो या आर्टिकल 63A की तशरीह के हवाले से दायर नजरसानी दरखास्तों का मामला हो, दोनों सूरतों में काजी साहब ने अपनी मर्जी के फैसले लिए। बेंचेस पर एतराज़ात को भी रद्द किया गया और उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दोनों मुकदमात में नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई। हॉर्स ट्रेडिंग का रास्ता खोला गया और इस तरह वफाकी हुकूमत को आईनी तरमीम के जरिए PTI के मुनरिफ लोग फराहम किए गए ताकि वो आईनी तरमीम कर सकें, और इस तरह जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता भी इसी आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद रोका गया। काजी साहब की जानिब से कोई 8 या 9 ऐसी वजूहात बताई गई थी जिसके तहत जस्टिस मुनीब अख्तर को इंतजामी कमेटी से अलग किया गया था, लेकिन नए चीफ जस्टिस ने फौरी तौर पर अपने साबिक चीफ जस्टिस के उन 9 एतराज़ात को रद्दी की टोकरी में डाला, जिससे साबित होता है कि साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का वो फैसला बददियानती बदनीयती पर मबनी था, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी समेत हुकूमती सियासी जमातों के लिए एस्टेब्लिशमेंट के लिए सहूलत कारी करना और PTI के लोगों को हाउस ट्रेडिंग के लिए मजबूर करना शामिल था। बहरहाल अब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब दोबारा कमेटी में वापस आ चुके हैं। एक और अहम पेशरफ्त ये हुई कि एक तनाज़ा ये चल रहा था कि अब सीनियर तरीन जज कौन होगा। क्या जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं और जस्टिस मुनीब अख्तर वो सीनियर तरीन जज बरकरार रहेंगे, या चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के बाद जो जज होगा जस्टिस अमीनुद्दीन वो सीनियरिटी में पहले नंबर पर आएगा। बहरहाल इस हवाले से भी आज चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से इस तनाज़ा को, इस मसला को भी हल कर दिया गया जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट अपडेट की गई, और उस वेबसाइट के अपडेट होने के बाद हमें सुप्रीम कोर्ट की सीनियरिटी लिस्ट का भी जो है उसका भी इल्म हो गया कि जस्टिस याहिया अफरीदी के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह सीनियर तरीन जज और जस्टिस मुनीब अख्तर दूसरे नंबर पर मौजूद सीनियर जज होंगे। तो एक ये डिस्प्यूट भी हल हो गया। उसके साथ ही प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ही दर हकीकत वो बुनियादी नुक्ता हम इसको कह सकते हैं जो हुकूमत और अदलिया के दरमियान मुमकिन तौर पे किसी भी तरह से जो एक लड़ाई जो पैदा करने के हवाले से एक अहम नुक्ता बन सकता है। उसकी वजह यह है, मैंने गुज़श्ता रोज़ आपको एक वीडियो में बताया था कि बज़ाहिर अब हुकूमत एक बार फिर नए चीफ जस्टिस को दबाव में लाने की कोशिश कर चुकी है। मंगल के रोज इतलात आ रही हैं कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत
प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून में नई तरमीम लेकर आ रही है। और इस नई तरमीम के तहत वफाकी हुकूमत मुमकिन तौर पे 3 रुकनी इंतजामी कमेटी में जजेस की तादाद बढ़ाने वाली है, और इस तरह इंतजामी कमेटी में जजेस की तादाद 3 से बढ़ाकर 5 की जा सकती है। इसके अलावा एक और बड़ी खतरनाक जो इस वक्त अफवाह शहर इक़्तिदार में गर्दिश कर रही है वो ये है कि इंतजामी कमेटी में 2 सीनियर तरीन जजेस को निकाल कर चीफ जस्टिस और उसके बाद वाले जो सीनियर तरीन 2 जज होंगे उनको भी इंतजामी कमेटी का हिस्सा बनाया जा सकता है। इस तरह जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को इंतजामी कमेटी से अलग भी किया जा सकता है। तो ये बड़ी खौफनाक ये सिचुएशन होगी अगर वफाकी हुकूमत इस रास्ते पर चलती है। लेकिन अगर इस रास्ते पर नहीं भी चलती और कमेटी अरकान की तादाद 3 से बढ़ाकर 5 कर देती है तो ये भी एक बहुत बड़े डिस्प्यूट की वजह होगी, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून केस की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल उस वक्त की फुल कोर्ट को ये यकीन दहानी करवा चुके थे कि वफाकी हुकूमत जो ये 3 रुकनी इंतजामी कमेटी बना रही है इसमें कोई रद्दोबदल नहीं किया जाएगा, और इस कमेटी का मकसद जो है वो चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को रेगुलेट करना है ताकि मुस्तकबिल में इन इख्तियारात का कभी गलत इस्तेमाल ना हो। लेकिन आप देखें कि 1 साल के बाद ही वफाकी हुकूमत अपने ही उस बनाए हुए मनपसंद कानून में तब्दीलियां करने जा रही है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को दबाव में लाना, उनको जो है वो दबाव में लाकर हुकूमत की जो नाजायज उनकी ख्वाहिशात या उनके जो तकाजे हैं वो पूरे करवाना है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि बज़ाहिर ऐसे लगता है कि सफ़ेद झंडे उतार दिए गए हैं और अब लड़ाई के मूड में वफाकी हुकूमत नजर आती है। जिस वक्त मंगल के रोज ये बिल अगर कौमी असम्बली में लाया जाता है तो ये ज़हन में रखें कि उस वक्त चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को हल्फ उठाए सिर्फ चौथा रोज होगा, यानी नए चीफ जस्टिस के हल्फ उठाने के चौथे ही रोज वफाकी हुकूमत ने उनसे टकराने और उनको टक्कर मारने का फैसला किया है। अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि ये टक्कर हुकूमत को सीधी पड़ती है या उसका अपना सर फटता है, ये तो बहुत जल्द आपको अंदाजा हो जाएगा। इसके अलावा आप ये भी देखें कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से 28 अक्टूबर को यानी बरोज पीर जो सुप्रीम कोर्ट की इंतजामी फुल कोर्ट का इजलास है वो भी दिन 1 बजे तलब किया गया है। जरा ये कहते हैं कि ये एक इब्तदाई सेशन या एक इब्तदाई इजलास आप इसको कह लें। सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट का जो अहम तरीन और असल इजलास होगा वो जस्टिस मंसूर अली शाह की सऊदी अरब से वापसी के बाद होगा, जब सुप्रीम कोर्ट मुकम्मल होगी। और इस तरह जो सुप्रीम कोर्ट का इंतजामी इजलास है उसके अंदर बहुत सारे अहम फैसले किए जाएंगे। वीडियो लिंक और लाइव स्ट्रीमिंग के हवाले से गुज़श्ता साल 16 अक्टूबर को जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर पर मुश्तमिल एक कमेटी ने इस हवाले से कुछ पैरामीटर्स तय किए थे। वो पैरामीटर्स जो है वो कमेटी को भिजवा दिए गए थे और उसके बाद फुल कोर्ट में उनकी मंजूरी लेना थी, लेकिन उसके बाद काजी साहब ने फुल कोर्ट इजलास ही नहीं बुलाया और उसके इजलास के ना होने की वजह से वीडियो लिंक और लाइव स्ट्रीमिंग के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के जो रूल्स हैं या पैरामीटर्स हैं वो ताहाल मंजूर नहीं हो सके। तो ये जो इजलास होने जा रहा है मुमकिन तौर पे इस इजलास में उन जो पैरामीटर्स हैं या रूल्स हैं उनकी मंजूरी ली जा सकती है। इसके अलावा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम फैसले ये हो सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के जरिए अदालती अमूर के अंदर वफाकी हुकूमत और पार्लियामेंट की मदाखलत को फुल स्टॉप लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट इंतजामी साइड पर अपने रूल्स के अंदर बहुत सारी तरामीम कर सकती है। और इस हवाले से वफाकी हुकूमत की जो बार बार की उछल कूद है, अदालती अमूर के अंदर मदाखलत है, कभी 3 रुकनी कमेटी बनाई जाती है, कभी सदारती ऑर्डिनेंस जारी करके मनपसंद जज को उसका हिस्सा बना दिया जाता है, और अब ये खबरें आ रही हैं कि जजेस की तादाद बढ़ाकर 3 की बजाय 5 की जाएगी। तो ये एक वाज़े तौर पर हमें एक सेट ऑफ जो है ना वो बड़ी वेल कैलकुलेटेड मूव्स हमें ये नजर आता है कि वफाकी हुकूमत ऐसे नप्पे तुले अंदाज में ये सारे मामलात करने की कोशिश कर रही है जिसका वाहिद मकसद दर हकीकत सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल करना, उसके अंदरूनी मामलात में मदाखलत करना और सुप्रीम कोर्ट को वफाकी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट का एक मोहरा या आला कार के तौर पर तैयार करना, जैसे जो अवामिल हैं या मकासद हैं वो इसमें शामिल हैं। लेकिन ये नए चीफ जस्टिस की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, बहुत बड़ा चैलेंज है कि नए चीफ जस्टिस माजी के चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की तरह अदलिया को हुकूमत और पार्लियामेंट समेत इस्टेब्लिशमेंट के आगे गिरवी रखते हैं,
یا پھر عدلیہ کی آزادی کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، کیونکہ اپنی پہلی تقریر جو 25 اکتوبر کو فل کوٹ ریفرنس میں نامزد چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کی تھی، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ اختیارات کی تقسیم کا جو معاملہ ہے اس پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ تو اگر اختیارات کی تقسیم کا جو معاملہ ہے اس کو بنایا جاتا ہے، اس پر عمل درآمد کیا جاتا ہے، تو پھر یہ بات کنفرم ہو جائے گی کہ جو موجودہ چیف جسٹس ہیں یحییٰ افریدی، یہ کسی صورت پارلیمنٹ اور وفاقی حکومت کے عدالتی یا سپریم کورٹ کے امور کے اندر مداخلت کو برداشت نہیں کریں گے۔ تو یہ ایسے، جیسے میں نے کہا کہ یہ چیلنجز ہیں جو نئے چیف جسٹس کے سامنے اس وقت موجود ہیں۔ اب عدلیہ آزاد رہے گی، عدلیہ گروی ہو جائے گی، یرغمال بن جائے گی، یا اس کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جائے گا، اس بات کا فیصلہ سب سے زیادہ موجودہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کے اقدامات اور ان کے جو اہم فیصلے ہوں گے ان کے اوپر منحصر ہے۔ تو ہم بھی اس حوالے سے نظر رکھیں گے اور آپ کو بر وقت بتاتے رہیں گے کہ آنے والے دنوں میں ممکنہ طور پہ کیا اہم ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں۔ تیسرا جو اہم ترین ایک فیصلہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی جانب سے کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ یحییٰ افریدی کی صاحب کی جانب سے 7 نومبر کو انسداد دہشت گردی عدالتوں کے ایڈمنسٹریٹو ججز کا جو اجلاس ہے وہ طلب کیا ہے، اور اس حوالے سے چیف جسٹس کی جانب سے انتظامی انسداد دہشت گردی عدالتوں کے جو انتظامی ججز ہیں ان سے پیش رفت رپورٹس بھی طلب کی ہیں۔ یہ رپورٹس لے کر یہ انتظامی جج صاحبان سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئیں گے، جہاں ان کی چیف جسٹس پاکستان کے ساتھ ملاقات ہوگی، ایک اجلاس ہوگا اور یہ تمام ججز اپنی اپنی رپورٹس پیش کریں گے۔ اب یہاں ایک اہم چیز یہ بھی پیدا ہوتی ہے کہ سرگودا میں جج محمد عباس کے خلاف اور راولپنڈی میں جج ملک اعجاز آصف کے خلاف جو حساس اداروں اور ISI کی مداخلت ہے، کیا اس کے اوپر بھی چیف جسٹس کوئی پیش رفت کریں گے؟ کیونکہ یہی جج صاحبان ہیں جنہوں نے عدالتی امور کے اندر حساس اداروں کی مداخلت اور خاص طور پر ISI کی مداخلت کے حوالے سے سنگین الزامات عائد کیے تھے۔ سرگودا میں جج محمد عباس کے ساتھ جو کچھ ہوا اور راولپنڈی میں جج اعجاز آصف کے ساتھ جو کچھ ہوا 10 اور 12 جون 2024 کے درمیان، میرے خیال میں یہ شواہد بہت زیادہ ہیں کہ ان کی بنیاد پر حساس اداروں کی عدالتی امور کے اندر مداخلت روکنے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی اہم پیش رفت کر سکتی ہے۔ لیکن جیسے میں نے کہا کہ ہمیں چیف جسٹس کو کم از کم 3 مہینے کا جو ہے نا وہ ٹائم یا مہلت دینی چاہیے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ وہ کیا اپنی جو ڈائریکشن ہے ترجیحات کی، وہ سمت کیا رکھتے ہیں، اور 3 مہینے کے ٹائم میں ہمیں کم از کم اتنا اندازہ ہو جائے گا کہ چیف جسٹس کون سے معاملات میں سنجیدہ ہیں، کون سے معاملات میں سنجیدہ نہیں ہے، کون سے معاملات ان کی ترجیحات میں شامل ہیں اور کون سے معاملات نہیں ہیں۔ تو یہ 3 مہینے کا جو سیمپل سائز ہے میرے خیال میں یہ ضروری ہے، اور ہم بھی اس حوالے سے کوشش کریں گے کہ چیف جسٹس کے اوپر کم سے کم جو جائز یا تعمیری تنقید بنتی ہے وہ کریں، اور ساتھ ہی ہم یہ بھی امید کرتے ہیں کہ چیف جسٹس عدالتی امور کے اندر حساس اداروں سمیت ISI سمیت حساس اداروں کی جو مداخلت ہے اس کے اوپر بھی سخت رد عمل دیں گے۔ جو ادارہ جاتی رد عمل کا ہم گزشتہ 6 ماہ 7 ماہ سے کہہ رہے تھے، جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی جانب سے خط لکھا گیا تھا کہ انسٹیٹیوشنل رسپانس آنا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے، عدلیہ کی جانب سے بہت ضروری ہے، ورنہ حساس اداروں کی مداخلت کو روکنا ناممکن ہو جائے گا، اور ایگزیکٹلی وہی ہوا۔ تاحال سپریم کورٹ یا عدلیہ کی جانب سے حساس اداروں کی مداخلت پر کوئی انسٹیٹیوشنل رسپانس یا ادارہ جاتی رد عمل نہیں دیا گیا۔ قاضی فائز عیسیٰ سہولت کار بنے رہے، اپنی عدلیہ کو گروی رکھوایا، اس پر کمپرومائز کیا۔ عدالتی غدار کا نام اسی لیے لقب ان کو دیا گیا ہے ان کے اپنے ساتھی جج منصور علی شاہ کی جانب سے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ 7 نومبر کو چیف جسٹس انسداد دہشت گردی عدالتوں کے ججوں کے ساتھ ملاقات کے حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ اس میں کچھ صرف جو عدالتی امور سے متعلق معاملات ہیں صرف ان کے اوپر بھی پیش رفت ہو سکتی ہے، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عدالتی امور کے اندر مداخلت پر بھی چیف جسٹس کوئی پیش رفت لیں اور ججز سے جو ان کی رائے ہے وہ بھی اس حوالے سے طلب کریں۔ اس کے علاوہ جو چوتھا اہم ترین اجلاس ہے وہ ہے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس، جو 8 نومبر کو چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی جانب سے طلب کیا گیا ہے۔
چیف جسٹس یحییٰ افریدی جوڈیشل کونسل کے چیئرمین ہیں، اس کے علاوہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر اب یہ بھی سپریم کورٹ کے 2 سینئر ترین ججز ہونے کے ناطے سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبران بن چکے ہیں۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس اشتیاق ابراہیم بھی اس جوڈیشل کونسل کے ممبر ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں چیف الیکشن کمشنر چیف جسٹس عامر فاروق اور ممبران الیکشن کمیشن سمیت سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور دیگر بہت سارے ججز کے خلاف ریفرنسز زیر التوا ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ قاضی صاحب کے دور میں 100 ججز کے حوالے سے ابتدائی رپورٹ جو ہے وہ طلب کی گئی تھی سپریم کورٹ کے ہی، یعنی سپریم جوڈیشل کونسل کے ہی ایک جج کو کہا گیا تھا کہ وہ 100 ججز کے حوالے سے دائر شکایات کا جائزہ لیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس شکایات کا کیا بنا، اس کے اوپر کیا پیش رفت کرنی ہے، کس جج کے خلاف ایسا ٹھوس مواد موجود ہے کہ اس کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے اور کس کے خلاف نہیں ہو سکتی۔ تو یہ بہت سارے اہم معاملات ہیں جو سپریم جوڈیشل کونسل اجلاس میں ہمیں دیکھنے کو ملیں گے۔ اب دیکھنا اس حوالے سے یہ بھی ہے کہ کیا چیف جسٹس محض کچھ انتظامی سائڈ پر جو ہے وہ یہ اجلاس بلا کر اس میں کوئی فیصلے کرتے ہیں، یا پھر چیف جسٹس یحییٰ افریدی واقعی ججز کے خلاف زیر التوا شکایات کو نمٹانے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ 2 جج صاحبان جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم افغان جنہوں نے مخصوص نشستوں والے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے کے لیے الیکشن کمیشن اور ریاستی اداروں کو اکسایا تھا، وہ بھی ان کے خلاف بھی حالیہ دنوں میں 2 ریفرنسز یا 2 شکایات سپریم جوڈیشل کونسل کو بھجوائی گئی تھیں۔ تو اگر جوڈیشل کونسل اجلاس بیٹھتا ہے اور ان 2 ججز کے خلاف بھی ریفرنس کا جائزہ لیا جاتا ہے جو انہوں نے یقیناً مس کنڈکٹ کے یہ مرتکب ہوئے، اپنے حلف کی خلاف ورزی کی اور ججز کوڈ آف کنڈکٹ کے آرٹیکل 9 کے بھی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے، تو یہ مس کنڈکٹ تو کر چکے ہیں۔ اب اس کے اوپر کارروائی کرنی ہے یا نہیں، یہ فیصلہ سپریم جوڈیشل کونسل نے کرنا ہے، اور سپریم جوڈیشل کونسل کا جیسے میں نے کہا کمپوزیشن آپ کو بتا دی، چیف جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس اشتیاق ابراہیم شامل ہیں۔ تو یہ انتہائی اہم اجلاس ہو سکتا ہے، اور اس اہم اجلاس میں سپریم کورٹ سمیت مختلف ہائی کورٹس کے چیف ججز کے خلاف کارروائی کا امکان بھی پیدا ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اہم ترین پیش رفت ہوں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن ایسے لگتا ہے کہ نئے چیف جسٹس نے اپنی ترجیحات آہستہ آہستہ واضح کرنا شروع کر دی ہیں، اور اس سے جیسے میں نے کہا کہ 3 مہینے کا ٹائم بہت زیادہ ہوتا ہے، اور 25 جنوری تک دیکھا جائے گا کہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی اپنی ترجیحات کیا سیٹ کرتے ہیں اور اس کے تحت کیا اہم ترین فیصلے لیتے ہیں، عدالتی امور کے حوالے سے کیا اصلاحات کرتے ہیں، اور کون سے ایسے عناصر ہیں جن کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی کی جاتی ہے۔ اس حوالے سے ہم بھی نظر رکھیں گے، جو بھی اہم تفصیلات ہوں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔